अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं रिज़्क़ का ज़रिया, जहां हम आपके लिए लाते हैं रूहानी बरकत और रिज़्क़ के बेहतरीन वजीफे। अगर आपको हमारा मौइद पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन दबाना मत भूलें, ताकि आप हर नई दुआ और वजीफे मिस ना करें। दुरूद जुमा वो दुरूद है जो ख़ास तौर पर जुम्मे के दिन पढ़ने का बहुत ज़्यादा सवाब है। ये दुरूद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर सलाम भेजने और अल्लाह की रज़ा हासिल करने का ज़रिया। ये दुरूद आपके गुनाहों की माफ़ी का सबब बनता है। अल्लाह ताला आपके रिज़्क़ में बरकत और घर में सुकून अता फरमाता है। हर हाजात कबूलियत मददगार है और दिल को सुकून देता है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स दिल से दुआ करता है उसकी दुआ कभी ज़ाया नहीं होती। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मद कमा सल्लैता अला सय्यिदिना इब्राहीम व अला आलि सय्यिदिना इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला सय्यिदिना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मद कमा बारकता अला सय्यिदिना इब्राहीम व अला आलि सय्यिदिना इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मदिन अब्दिका व रसूलिका नबिय्यिल उम्मी व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मदिन व अज़वाजिहि उम्महातिल मुमिनीन व ज़ुर्रिय्यतिही व अहलि बैतिही कमा सल्लैता अला सय्यिदिना इब्राहीम फिल आलमीन इन्नका हमीदुम मजीद। व बारिक अला सय्यिदिना मुहम्मदिन अब्दिका व रसूलिका नबिय्यिल उम्मी व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मदिन व अज़वाजिहि उम्महातिल मुमिनीन व ज़ुर्रिय्यतिही व अहलि बैतिही कमा बारकता अला सय्यिदिना इब्राहीम फिल आलमीन इन्नका हमीदुम मजीद। وكما يليق بعظم شرفه وكماله ورداك عنه وكما تحب وترضى له عدد معلوماتك ومداد كلماتك ورضا نفسك وزنة عرشك أفضل الصلاة وأكملها وأتمها كلها ذكر الذاكرون وغفل عن ذكرك الغافلون وسلم تسليما كذلك وعلينا معهم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وأزواجه أمهات المؤمنين وذرياته وأهل بيته كما صليت على سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وأزواجه وذرياته كما صليت على سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد ما دامت الصلاة وصل على محمد ما دامت الرحمة وصل على محمد ما دامت البركات وصل على روح محمد في الأرواح وصل على سورة محمد في الصبور وصل على اسم محمد في الأسماء وصل على نفس
نفس محمد في النفوس وصل على قلب محمد في القلوب وصل على قبر محمد في القبور وصل على روزة محمد في الرياض وصل على جسد محمد في الأجساد وصل على تربة محمد في التراب وصل على خير خلقك سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها من جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك على الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات إنك على كل شيء قدير. اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما. اللهم صل على محمد في أول كلامنا وصل على محمد في أوسط كلامنا وصل على محمد في آخر كلامنا. اللهم صل على روح محمد في الأرواح وصل على جسد محمد في الأجساد وصل على روزة محمد في الرياض